आमिर साहब आपसे ही आगाज करते हैं, ये मुज़ाकरात सबसे पहले ये वो कैरेट एंड स्टिक वाला रूल अप्लाई कर रही थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, प्रेशर बढ़ाए और ऐसे बयानात दें कि अगला जो पार्टी है वो किसी तरीके से मुज़ाकरात के लिए आमादा हो जाए, या फिर ये इसलिए एक सर्टन मौकफ अपनाया गया, बहुत अच्छे खासे हैवी किस्म के बहुत सख्त किस्म के बयानात भी आए, या ये इसलिए दिए गए कि मुज़ाकरात की दावत नहीं आ रही थी या मुज़ाकरात का कोई रास्ता नहीं नजर आ रहा था और अब खुलकर मुज़ाकरात के लिए आप लोग अपनी डिजायर शो कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, सबसे पहले तो मैं ये समझता हूँ कि मुल्क के अंदर जो बहरान है, जो क्राइसिस है, बिल आखिर इन तमाम क्राइसिस का हल तो मुज़ाकरात के जरिए ही तय होना है, और मुज़ाकरात पॉलिटिकल फोर्सेस के ही होने चाहिए, उन्हीं के सियासी जमातों के दरमियान ही होने चाहिए। लेकिन बदकिस्मती से तमाम सियासी जमातें, बिलखसूस जो PDM 2 की पॉलिटिकल जमातें हैं, ये अपनी वक़्त हो बैठी हैं, क्योंकि ये खुद बैसाखियों पर फॉर्म 47 के जरिए हुकूमत में है। लेकिन अगर ये पॉलिटिकल पार्टियां मुज़ाकरात में संजीदा हों तो उसके लिए एक होमवर्क किया जाता है, कोई जेस्चर दिया जाता है। कल जो पंजाब के अंदर जो कुछ हुआ, हमारे पुरअमन एहतजाज को नाकाम बनाने के लिए, आप सब जानते हैं। कल ही मैंने उमर अयूब साहब ने और बैरिस्टर गौहर साहब ने एक पुरअमन रैली निकाली इस्लामाबाद में। हम तीनों और हमारे साथ 150 अरकान कारकुनों के ऊपर मुकदमात दर्ज कर दिए गए। हमारे वहाँ फॉर्म 45 के तहत जीते हुए MNAs, उनमें शुएब शाहीन साहब, आमिर मुगल साहब, अली बुखारी साहब पे भी मुकदमा दर्ज कर दिया गया। अब अगर ये जमहूरी हुकूमत है और फॉर्म 47 के बाद असम्बलियां बन गई हैं, हुकूमत चल रही है, तो इसके लिए इनको जेस्चर देना चाहिए। आमिर साहब, क्या ये जेस्चर काफी नहीं था? सॉरी, आई एम कटिंग यू शॉर्ट, लेकिन क्या ये जेस्चर काफी नहीं था कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने आपसे बोला है कि मुज़ाकरात करें, मिसा के मुफाहमत करें? क्या ये जेस्चर काफी नहीं था कि प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान आपको मुज़ाकरात की दावत दे रहे हैं और आप लोग कंटिन्यूसली ना कह रहे हैं? मेरी बहन, ये सिर्फ सियासी तकरीर थी, ये सिर्फ दिखावे की चीज थी। मुज़ाकरात के लिए हुकूमत पहले एक कदम बढ़ती है और उसके लिए अमलन कोई सबूत देती है। और आज भी जिस तरह से हमारे हजारों कारकुन जेलों में हैं, हमारी खवातीन कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त कर रही हैं, और कल जो कुछ हुआ और उससे पहले भी 2 हफ्ते पहले हमने एहतजाज की कॉल दी, तो ये सारी चीजें हाथी के दांत दिखाने के और खाने के और के बराबर है। अच्छा, आमिर साहब, आपने बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं उसको इंडोर्स करता हूँ कि हमारा जो एक बेस लाइन है, हमारा जो एक मुसलमा, हमारा एक असूली मौकफ है, उसके ऊपर बैठकर पहले TOR तय किए जाएं, और फिर जहां सियासी जमातें हकीकत हैं, वह एस्टैब्लिशमेंट भी एक हकीकत है। पिछले कई अदवार से आप देख रहे हैं कि जहां भी पॉलिटिकल डायलॉग होते हैं, उनमें एस्टैब्लिशमेंट जरूर साथ बैठी होती है, तो उसके साथ ही ये मुल्क आगे चलेगा। स्वामी डोगर साहब, आई एम सॉरी, आई एम कटिंग यू शॉर्ट। इसका मतलब ये है कि आप अगर पॉलिटिकल पावर से भी डिस्कशन करना चाहेंगे, मुज़ाकरात करना चाहेंगे, तो आप ये चाहेंगे कि उसके अंदर भी एस्टैब्लिशमेंट एक अहम रुकन के तौर पर बैठे? इज दिस व्हाट यू आर सेइंग? यस, उसकी वजह कि भाई मेरी बहन के पॉलिटिकल फोर्सेस ने अपने आप को इतना कमजोर कर दिया कि किसी पर एतबार नहीं है। जब तक कोई रेफरी या अंपायर या वो ताकतवर हाथ नहीं बैठेगा जो ये चाहेगा कि अब इस मुल्क को इस तरीके से आगे चलाया जाए, उस वक्त तक पॉलिटिकल जमातों का बैठना बेमानी। आप सब समझती हैं कि इस वक्त एस्टैब्लिशमेंट का रोल इस मुल्क में कितना बढ़ चुका है, जो कि एक मुसलमान हकीकत है। और कभी मैं जाती तौर पर ये समझता हूँ कि कभी एस्टैब्लिशमेंट भी ये नहीं चाहेगी कि मुल्क के मफाद को लुक आफ्टर ना किया जाए और मुल्क के मफाद को मद्देनजर ना रखा जाए। बिल आखिर आज नहीं तो कल आप मेरी बात इस प्रोग्राम में नोट कर लीजिएगा, जो मुल्क में इस टाइम बिलखसूस पंजाब में गंदम का शदीद बहरान है, जो महंगाई है, जो अनारकी बढ़ गई है, जो पोलराइजेशन बढ़ गई है, इस सारे बहरानों का क्राइसिस का हल यही है कि आपको पाकिस्तान की सबसे मकबूल पार्टी PTI, जिसको 8 फरवरी को लोगों ने वोट दिया,
اس کو آن بورڈ کرنا اچھا، پڑے گا۔ انفارچونیٹ بات یہ ہے عامر ڈوگر صاحب، آپ لوگوں کے زمانے میں بھی ایک گندم کا بحران آیا تھا، میں آپ کی طرف واپس آتی ہوں، مجھے علی صاحب کو بھی شامل گفتگو کرنے دیجیے گا۔ علی راشد صاحب، دو ڈیمانڈ اس ٹائم پر عامر ڈوگر صاحب نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں۔ ایک تو پہلے ٹی او آر سیٹل ڈاؤن کریں، پہلے کوئی ایسا قدم اٹھائیں کہ جس سے پاکستان تحریک انصاف کو لگے کہ واقعی میں آپ چاہتے ہیں کہ آپ لوگ مذاکرات کرنا چاہیں۔ دوسرا، مذاکرات اکیلے آپ سے نہیں ہونے، صرف اسٹیبلشمنٹ کی بات نہیں کر رہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی پی ایم ایل این بیٹھے گی، اس کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ بیٹھے گی، تب جا کر ہم لوگ گفتگو کریں گے۔ کچھ ٹرسٹ نہیں ہے، ایک امپائر ہونا چاہیے۔ کیا پاکستان پیپلز پارٹی جو کہ جمہوری اقتدار کی بات کرتی ہے، جو کہ ہمیشہ یہ کہتی ہے کہ سیاسی جماعتوں کو بالاتر ہونا چاہیے، وہ اس بات پہ اگری کرے گی؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، پہلے تو ان سے میں کہوں گا کہ ہم نے ہر فورم پہ زرداری صاحب نے اپنی سپیچ میں، پرائم منسٹر صاحب نے، سب نے کہا کہ آئیں بیٹھیں اور مسئلے کا حل نکالتے ہیں۔ لیٹس بی پارٹ آف دا سولوشن، ناٹ پارٹ آف دا پرابلم۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ جب مذاکرات اور بات کرنے کی بات آتی ہے تو یہ پی ڈی ایم کی بات کرتے ہیں، تو پی ڈی ایم کے جو سربراہ تھے فضل الرحمان صاحب، ان کے ساتھ یہ اپنے مفاد کے لیے بیٹھ سکتے ہیں، ان کے ساتھ یہ بات کر سکتے ہیں، مگر جب بات پاکستان کی آتی ہے، اکانومی کی آتی ہے، حالات کی آتی ہے، تو ان کو بیٹھنا نہیں ہے۔ ایک ان کا نمائندہ جو ہے وہ کہتا ہے کہ جی ہم تو آئی ایس آئی اور آرمی چیف کے ساتھ بیٹھیں گے اور کسی کے ساتھ مذاکرات نہیں کریں گے۔ دوسرا ان کا بندہ کہتا ہے کہ نہیں، ہم تو اس کو اون ہی نہیں کرتے، ان کے ذاتی رائے ہوگی۔ پھر ایک ان کا جو چیف منسٹر ہے کے پی کا، وہ کہتا ہے ہم اسلام آباد پہ دعویٰ بول دیں گے، قبضہ کر لیں گے۔ میرے حساب سے دیکھیں، بالکل سب پارٹیوں کو، سب سٹیک ہولڈرز کو ساتھ بیٹھ کے بات کرنا چاہیے، مگر اس سے پہلے آئی فیل کہ پی ٹی آئی کو انٹرنلی بیٹھ کے اپنے کچھ ڈائلاگ کرنا چاہیے ٹو کم آن دا سیم پیج۔ ان کی پارٹی کا بیانیہ کیا ہے، نیریٹو کیا ہے، کسی کو نہیں سمجھ آ رہا، ان کی منطق کیا ہے۔ سعودی انوائے آتا ہے انویسٹمنٹ کی بات کرنے تو شیر افضل مروت صاحب کہنے لگتے ہیں کہ سعودی بھی کنسپیریسی میں شامل تھا، پھر ان کے جو چیئرمین ہیں وہ لا تعلقی کر لیتے بیان سے۔ انہوں نے ایک مذاق بنایا ہوا ہے۔ لیکن علی صاحب، مجھے سنجیدہ ہوں، I understand what you're saying، لیکن کیا پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این یعنی حکومت ایز اے ہول کوئی بیک ڈور ڈپلومیسی کے لیے کوئی چینل کھولا گیا تھا؟ آپ فرما رہے ہیں کہ سپیچز کی ہیں، وہ کہہ رہے ہیں دس از میئر لپ سروس، یہ لپ سروس کے علاوہ کچھ ہے ہی نہیں۔ تو یا تو کوئی ایسا قدم جہاں آپ نے کہا نہ ہو، کچھ کیا ہو، کوئی بیک چینل ڈپلومیسی، کوئی روابط، کوئی بیک ڈور روابط جس کے اندر پاکستان تحریک انصاف کو بولا ہو کہ ٹھیک ہے ہم آپ کی بات سنتے ہیں، ٹی او آرز لے آئیں، ہم اپنے ٹی او آرز لے آتے ہیں اور اس کے بعد بیٹھ کر بات کرنا شروع کرتے ہیں۔ وی آر ریڈی۔ دیکھیں، ہم نے تو فرنٹ ڈور کر دیا ہے، ہم نے تو جوائنٹ سیشن کے ہمارے جو صدر صاحب ہیں انہوں نے اس اسپیچ میں کہہ دیا ہے کہ سب کو مل کے بیٹھنا چاہیے، اینڈ وی آر ریڈی۔ بیک ڈور تو پیچھے بیہائنڈ دا سینز ہوتی ہیں چیزیں، ہم تو فرنٹ پہ آ کے وی آر اوپننگ آرمز کے آئیں، بیٹھیں، بات کریں، اپنے جو بھی چیزیں طریقے سے بتائیں۔ دیکھیں، دس کنٹری کین ناٹ افورڈ اس قسم کی چیزیں، ابھی اللہ اللہ کر کے چیزیں واپس ٹریک پہ آنا شروع ہوئی ہیں۔ آئی ایم ایف کی بات چل رہی ہے، ایرانی پریزیڈنٹ آ کے گیا ہے، سعودی عربیہ پرائم منسٹر گئے ہیں سعودی پرنس سے ملنے کے لیے، انویسٹمنٹس کی بات ہو رہی ہے، اسٹاک مارکیٹ بلند ترین سطح پہ، انفلیشن تھوڑی کنٹرول میں اب آنا شروع ہوئی ہے، چیزیں ٹریک پہ جانا شروع ہوئی ہیں۔ مئی 9 پھر سے قریب آنا شروع ہوا ہے اور انہوں نے پھر سے باتیں کہ ہم آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں علی صاحب؟